अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अत-तय्यिबीन अत-ताहिरीन व ज़ौजातिहि उम्महातिल मुमिनीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारन वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारतु अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदादुन ला यअसूनल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलूना मा यु'मरून व अमुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नस्अलुका रिज़्क़न नहनु नरज़ुक़ुका वल आक़िबतु लित्तक़वा वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन सामा रमज़ान सुम्मा अतबअहु सित्तन मिन शव्वाल काना कसियामि दहर वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबअन लिमा जि'तु बिहि औ कमा क़ाल अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इख़्वानिल मुस्लिमीन इन्न शहर रमज़ान मुबारक क़द मदा व मिन फ़ज़लिल्लाहि अज़्ज़ व जल क़ुमना बिअमालिन सालिहा बिहसनातिन व बिअमालिन तुक़र्रिबुना बिइज़्निल्लाह बिल्लाहि इलल्लाहि अज़्ज़ व जल व नरजू मिनल्लाहि अन यतक़ब्बलल्लाहु हाज़िहिल अमाल वलकिन अय्युहल मुस्लिमून बाद मदीय्यि रमज़ान यंबग़ी लना अन नतयक़्क़ज़ अन नशऊर बिमस्ऊलियातिना मिन मस्ऊलियातिना अन नुदाविम अला अमालिल खैर लिअन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अहब्बुल अअमालि इलल्लाहि अदवमुहा व इन क़ल फयंबग़ी लना अन नुदाविम अला अल-अमालिस सालिहा अला सलवातिल फ़राइद अला इअताइज़ ज़काति व सदक़ातिन नवाफ़िल अला सियाम ततव्वुअ यंबग़ी लना अन नुदाविम अला अमालिल खैर बअद मदीय्यि रमज़ान अयज़ा व मअ ज़ालिका यजिबु अलैना अन नजअल सिबयानना फताना व फतयातिना शुबानना व शुबातिना औलादना यजिबु अलैना अन नजअलहुम मुतदय्यिनीन खाशिईन लिल्लाहि अज़्ज़ व जल राग़िबीन इलल्लाहि अज़्ज़ व जल क़ाइमीन अला दीनिल हनीफ अला दीनिल इस्लाम लिअन्न अअदाअल इस्लाम हुम यबज़ुलून जुहूदहुम अल-जब्बारा लिइضलाल अल-मुस्लिमीन अश-शुब्बान वल फ़तयात फयंबग़ी लना व यजिबु अलैना अन नुहाफ़िज़ अला औलादिना बारकल्लाहु लना व लकुम फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन बर्रुर रऊफ़ुर रहीम व रब्बुल हलीम। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى أمرنا بأمر عظيم، فقال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنهم، وعن بقية أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
एक ऐलान है, आइंदा जुमा से इंशाअल्लाह जुमा हमेशा की तरह जुमा की जमात 1:30 पर अदा की जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारक रब्बना व तआलैत या ज़ा जलाल वल इकराम। रब्बना आतिना फिद दुन्या हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अअयुन वजअलना लिल मुत्तक़ीना इमामा। अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ीमा रज़क़तना वरज़ुक़ना रिज़्क़न हलालन वासिअन। अल्लाहुम्मा अल्लिफ़ बैन क़ुलूबिल मुस्लिमीन व अस्लिह ज़ात बैनहिम वंसुरहुम अला अदुव्विका व अदुव्विहिम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अर्हमर